यो फरियाद वठो और करबला डेरा मसलूम हुसैन मता मियान हुसैन आका और मन दे सकल खबर सौरूर इमाम रिजाम शहीद शरद अंदा और मनव समदनी न दौरूर जनासी मजुजी सर मशा सरोगला मतवियालो बीपी दौरूर जनासी बोंदी विलोड़ दे और तसी आई मा जमीन और खूर दयाम रगली जमीन और खूर दयाम रगली बिल तल दयाम बिल तल दयाम बेऊर सिजली Yeah, my guys coming for you, Abdullah!
مر گیا یوں سات سا پرو کھائی ہوا قربان سسو دکھی وئی سرم شد دل لائی تیر مالر مال دینا مدم یعنی حسین مولا وقت جملہ کری دے دور جملہ دے وزارتا مخوتا تیگا کیک دائی وقربان مصافی دانش تا فلسطین وشیرین خ